बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज़ाद कश्मीर से ग़ुलाम रज़ा काज़मी आपके साथ नई अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मेरे साथ आज मौजूद हैं हमारे तज्ज़िया कार जनाब सरफराज मीर साहब, बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं आज़ाद कश्मीर के। इनको हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है क्योंकि गुज़श्ता 3 दिन से आज़ाद कश्मीर के अंदर इंटरनेट की सहूलत ना होने बिल्कुल नहीं है, टेलीफोन सर्विस मुकम्मल बंद है। हम इस वक्त पाकिस्तान के एक इलाके में आके यहाँ से अपना प्रोग्राम जो है वो कर रहे हैं। तो इस पर मैं सरफराज मीर साहब से मौजूदा सूरत हाल जो है इस पर बात करूँगा। सरफराज साहब बताइए, इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर जो करंट सिचुएशन है, जो सुबह से काफ़िले मुजफ्फराबाद की तरफ रवानदवा हैं, एंट्री पॉइंट्स की तरफ रवानदवा हैं, क्या सूरत हाल है, आपके पास क्या अपडेट है? जी, बहुत शुक्रिया रज़ा काज़मी साहब। गुज़श्ता 3 दिन से जो आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल है वो पूरी दुनिया के सामने है। आज़ाद कश्मीर में मेरे ख़्याल में जो मेरी और आपकी उम्र का जो तकाज़ा है 40 प्लस हैं हम दोनों, तो इस पूरे टेन्योर में जो है फ़र्स्ट टाइम मैंने भी ये देखा है कि आज़ाद कश्मीर में पहली मरतबा जो है इंटरनेट सर्विस और मोबाइल सर्विस जो है, जब से ये मोबाइल सर्विस का आगाज़ हुआ है तो ये पहली मरतबा जो है ना ये मोबाइल सर्विस जो है वो बंद की गई है। और उसके बाद जो अवामी एक्शन कमेटी के जो चार्टर ऑफ डिमांड है उसमें अगर देखा जाए तो हुकूमत पाकिस्तान और हमारी जो मुक़तदरा है आज़ाद कश्मीर के हवाले से जो आज़ाद कश्मीर के सियासी हालात को देख रही है, तो वो कोई ऐसी बात नहीं है कि जिससे जो है वो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के दरमियान जो एक नज़रियाती जो दोनों कौमों का जो एक अपना तहरीना जो एक रिश्ता है उसमें कोई किसी किस्म का जो है ना वो कोई मसला या कोई मसाइल पैदा करे, बल्कि ये एक ऐसी जो डिमांड है जैसे रियासत पाकिस्तान और रियासत आज़ाद कश्मीर के अंदर जो माशी जो इसका जो बैलेंस है, जो गैर ज़रूरी अखराजात हैं, उसमें रियासत पाकिस्तान का जो आज़ाद कश्मीर में करप्शन हो रही है अशराफिया की तरफ से और सियासतदानों की तरफ से, जो एक रियासती तशख़्स की बात की जाती है। जब भी कोई ऐसा मौका आता है तो वो हुकूमत पाकिस्तान को ब्लैकमेल करके जो है वो उनका यही कहना होता है कि हम किसी सूरत में भी रियासती तशख़्स को जो है वो ख़राब नहीं होने देंगे। ये उनके गलत बयानिया था, झूठा बयानिया था। पिछले 76 सालों से आज़ाद कश्मीर के अवाम को जो है उन्होंने झूठ पे झूठ बोल के जो है इस सतह तक पहुंचा दिया है कि इस वक्त जो है टकराव की सूरत हाल पैदा हुई है। लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी जो है आज़ाद कश्मीर में उनके और आवाम के दरमियान जो है तसादम हो रहे हैं, जगह जगह पे जो है वो पथराव हो रहे हैं, आंसू गैस की शेलिंग हो रही है। इस वक्त तक जो है अभी हम जो है ये मानसरा में आके हमें ये इंटरनेट की सहूलत जो है मैसर आई है जहाँ से हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। तो यहाँ से 3 दिन से जो है वो तकरीबन जो इस वक्त तक की जो अतलात है वो 9 शहरी जो है बेगुनाह उनकी शहादतें हुई हैं, जिसमें पुलिस के जो रिपोर्ट से भी इतला आई है कि एक चौकी अफसर जो है उनकी शहादत की भी इतला आई है। तो ये कौन लोग हैं? ये हमारे ही लोग हैं। तो ये हुकूमत पाकिस्तान को और बिलखुसूस में दोबारा फिर आपके इस प्रोग्राम की तवज्जो से जो हमारी जो मुक़तदर है, जो हमारे मुक़तदर हल्के हैं, उनसे ये अपील करता हूँ कि वो ये जो एक्शन कमेटी के लोग हैं ये कोई दहशत गर्द नहीं है। इनकी बात को सुना जाए, इनकी बात को गौर से जो है इनकी जो डिमांड्स हैं उनको देखा जाए। उनकी डिमांड्स आपके सामने भी आई हैं, हमारे सामने भी आई हैं कि वो ये कहते हैं जी कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो 12 गैर ज़रूरी नशिस्तें हैं उनका ख़त्म होना चाहिए जी। और उसके बाद जो अशराफिया है आज़ाद कश्मीर में एक बैरोक्रेट के पास 8-8 9-9 गाड़ियाँ जो है वो इस्तेमाल कर रहा है। तो आप ये समझें कि एक गैर ज़रूरी जो है हुकूमत पाकिस्तान हर साल 1 खरब 80 अरब के करीब जो है आज़ाद कश्मीर का बजट जो है वो पेश होता है, जिसमें जो नॉन डेवलपमेंट बजट आपका वो चला जाता है 1 खरब 5-10 अरब के करीब, और डेवलपमेंट बजट आपका 48 अरब जो है ना वो बनता है। नाज़रीन, यहाँ पर यह है कि अभी सरफराज मीर साहब ने बड़ी आम इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की कि आज़ाद कश्मीर में इस वक्त 9 के करीब लोग जो है वो जान की बाजी हार चुके हैं और दर्जनों के हिसाब से ज़ख्मी। अभी हमारे पास जो इंफॉर्मेशन आ रही है, क्योंकि टेलीफोन सर्विस मुकम्मल तौर पे बंद है, इंटरनेट सर्विस मुकम्मल तौर पर बंद है। अपने ज़राए के साथ जो इंफॉर्मेशन हम कलेक्ट कर रहे हैं वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। जिस तरह मुजफ्फराबाद में आज 2 नौजवानों को शहीद कर दिया गया है, इसी तरह दीरकोट के मकाम पर 4 अफराद जो है वो जान की बाजी हार चुके हैं। इसी तरह डोडियाल में एक है, उच्चक सवारी के मुकाम पर जो अभी हमारे पास इंफॉर्मेशन आई है तो फरीद नामी शख्स जो है वो जान की बाजी हार चुके हैं। इसी तरह दीरकोट से मज़ीद भी कोई अच्छी खबरें नहीं आ रही, वहाँ पे अस्पतालों में
ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے اور اس میں خون کے جو عطیات ہیں اس کے لیے اعلانات کیے جا رہے ہیں مساجد میں کہ لوگ آئیں اور خون کے عطیات وہاں پہ فراہم کریں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ریاست کے اندر اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں، ریاستی عوام کے لیے حقوق کی بات کرتے ہیں۔ جو بات آپ کے ممبران اسمبلی کو، آپ کے پارلیمنٹیرینز کو کرنی چاہیے تھی، وہ بات آزاد کشمیر کی سول سوسائٹی کر رہی ہے، عام آدمی کر رہا ہے۔ یہ سب سے بڑی جو ان کی ناکامی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آگے اگر ہم پڑھیں تو آزاد کشمیر میں اس وقت عوام کو جو اس کے ساتھ ریلیٹڈ دیگر ایشوز ہیں، مثلا عوام کو جو ہے وہ اشیاء خودروش کی جو چیزیں ہیں وہ لینے میں دشواری کا سامنا ہے، میڈیکل اسٹور بند ہیں، جو تندور ہیں جہاں سے مظفر آباد سے باہر کے لوگ جو یہاں پہ سیٹلڈ ہیں یا دیگر اضلاع میں سیٹلڈ ہیں، بیرونی اضلاع سے آئے ہوئے، ان کو کھانے پینے کی اشیاء میں پرابلم آ رہی ہے۔ اسی طرح جو فرنٹیئر ایف سی کے لوگ ہیں، رینجرز کے لوگ ہیں، ان کو جو کھانے پینے کی اشیاء دی جا رہی ہے وہ غیر معیاری ہیں، پولیس نے وہ بھی شکوہ کیا ہے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو توجہ طلب ہیں۔ اس وقت حکومت پاکستان کو انٹروین کرتے ہوئے فوری طور پر ان حالات کو کنٹرول کرنا پڑے گا، بصورت دیگر حالات مزید خرابی کی طرف بڑھیں گے۔ یوسف افراز صاحب یہ بتائیں کہ اگر اس وقت حکومت پاکستان مداخلت کر کے معاملات کو کنٹرول نہیں کرتی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خون خرابے کے جو یہ حالات بن چکے ہیں اس میں مزید اضافہ دیکھتے ہیں؟ اگر حکومت پاکستان اس وقت جو آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال ہے اس میں اگر وہ مداخلت نہیں کرتی ہے تو آزاد کشمیر میں جو آپ کی بارڈر پہ ایک ایسا دشمن بیٹھا ہوا ہے جس نے پروپیگنڈا کر کے پوری دنیا کو، وہ پہلے ہی سے یہ کہہ رہا ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہے وہ آزادی مانگ رہے ہیں پی او کے سے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ مجھے ہماری جو گورنمنٹ پاکستان ہے وہ پھر بالخصوص ہمارے آزاد کشمیر کی پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے وہ منظر سے غائب ہے۔ 3 دن سے حکومت آزاد کشمیر کی ریٹ اس میں نہیں ہے، ریاست میں موجود نہیں ہے۔ کوئی بلدیاتی ادارہ آپ آزاد کشمیر کے شہروں کا آپ دیکھ لیں، کچرا کا وہ بنا ہوا ہے، ڈھیر بن گیا ہے، مختلف شہر جگہوں پہ جو ہے نا کھانے پینے کی اشیاء جو ہے وہ ناپید ہیں۔ اس کے بعد جو ہے اگر پھر بھی حکومت پاکستان جو ہے اس چیز کو سیریس لے کر جو مظاہرین ہیں، جو ایکشن کمیٹی ہے، ان کے چارٹر آف ڈیمانڈ پہ اگر وہ ایکشن نہیں لیتے، اس کو نوٹس نہیں کرتے تو آزاد کشمیر میں مزید افراتفری کا ماحول پیدا ہوگا۔ اور اب تو یہ اطلاعات آ رہی ہے ہمارے پاس جو جہاں بھی ہم آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی قافلے جو ہے انٹری پوائنٹس کی طرف جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں۔ تو انٹری پوائنٹس کی طرف جب یہ قافلے مظاہرین کے آئیں گے اور انٹری پوائنٹس پہ وہ دھرنے دے کر بیٹھ جائیں گے تو آزاد کشمیر کا تو ریاست پاکستان سے جو زمینی رابطہ ہے وہ تو منقطع ہو جائے گا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کس قسم کا جو ہے وہ بیانیہ لے کے ہماری جو آزاد کشمیر کے جو ذمہ دار جو سیاسی جماعتیں ہیں اس وقت جو ہے آزاد کشمیر کی گراس روٹ لیول کا جو عام شہری ہے وہ حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ جو ناجائز کرپشن ہو رہی ہے آزاد کشمیر میں، اشرافیہ کی جو مراحت ہے، اس میں تو پاکستان مخالف بیانیہ نہیں ہے، بلکہ حکومت پاکستان اور ہمارے اداروں کو یہ کردار ادا کرنا چاہیے کہ آزاد کشمیر کے اندر جو بے دریغ قسم کی جو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے، ایک 21 آپ کی 20 لاکھ کی آبادی ہے، اس میں جو ہے وہ 21 سیکٹری آپ کے 21 یا 22 سیکٹری ڈیٹ 22 کے 21 کے جو ہے نا وہ آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم بھی 3 دن سے آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ریاست پاکستان کے خلاف نہ تو کسی نے نعرہ لگایا، نہ پاک فوج کے خلاف کسی نے نعرہ لگایا۔ کشمیری عوام کل بھی پاکستان سے پیار کرتے ہیں، آج بھی، اور پاکستان کے جھنڈے جو ہے آپ اپر اڈا میں دیکھ لیں، کل اتنا بڑا جو ہے وہ ایکشن کمیٹی کا احتجاجی مظاہرہ تھا اور پاکستان کے جھنڈے جو ہے نا کسی ایک بندے نے بھی جو ہے نا اس کی طرف ہاتھ نہیں کی ہے، وہ سامنے لہرا رہے ہیں اور اپنے ہاتھوں میں بھی جھنڈے لے کے جا رہے ہیں۔ آپریشن بنیال المرصوص کے بعد دیکھا کہ ایکشن کمیٹی سمیت آزاد کشمیر کے ہر شہری نے افواج پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر کے کشمیری عوام پاکستان سے پیار کرتی ہے۔ اور یہاں یہ چیز واضح کر دیں کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ یہاں سے پاکستان کے خلاف کچھ لوگ نفرت پھیلا رہے ہیں یا پاکستان کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف ہیں، ہم قطعاً اس کو ڈینائی کرتے ہیں، اس کی مذمت کرتے ہیں اور اس